अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, जब से ट्रंप आए हैं और ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन हरकत में आई है, तब से एक ही चीज़ के ऊपर उनका फोकस है सबसे ज़्यादा, वो है मास डिपोटेशन। मास डिपोटेशन के अंदर वो जितने भी गैर कानूनी या अनडॉक्यूमेंटेड लोग इलीगली चाहे इंटर हुए या रह रहे हैं, कई सालों से रह रहे हैं या अभी पहुंचे हैं, उनको अमेरिका से मुल्क बदर करने के दरपे हैं। उनका एक ही ऑब्जेक्टिव है कि अब हमने किसी को कोई लीनियंसी नहीं देनी है, चाहे हमारा कोई बहुत करीबी दोस्त मुल्क है, चाहे हमारा कोई और जिसको हम दोस्त नहीं समझते हैं वो मुल्क है, लेकिन हमने किसी को रियायत नहीं देनी। इस मामले में एक ही पॉलिसी है, सबको एक ही छड़ी से हाँका जाएगा, और वो यही है कि अपने अपने मुल्क के जितने भी आपके लोग हैं उनको आपको वापस लेना होगा। जब से ट्रंप आए हैं उन्होंने मुख्तलिफ फैसले किए हैं, और आपको याद होगा पहले ही दिन उन्होंने कोई 80 के करीब जो है एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स जो हैं वो पास कर दिए थे। पहले ही दिन सदारत के उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि अमेरिका का जो गोल्डन एज या गोल्डन पीरियड है वो शुरू हो गया है, और मास डिपोटेशन जो है वो आज से शुरू हो चुकी है। अब लेकिन जब ये तकरीबन एक महीने से ऊपर हो चुका है, या एक महीना होने को है, तो अब ट्रंप के जो पॉलिसीज़ हैं, जो डिसीजंस हैं, जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स हैं, जो चीज़ें उन्होंने कोशिश की है कि वो इम्प्लीमेंट करें, उसके ऊपर बहुत सारे सर्वेज भी हो रहे हैं, बहुत सारी बात भी हो रही है, एक्सपर्ट्स भी अपना ओपिनियन शेयर कर रहे हैं। वो ट्रेड हो, मुल्कों से रिलेशनशिप हो, या वो मिडिल ईस्ट के यूक्रेन के जो जंग के मसाइल हैं वो हों, या और कोई उनकी पॉलिसीज़ हों, चाहे टैरिफ के हवाले से कनाडा और मैक्सिको की। लेकिन जो सबसे ज़्यादा ज़ाहिर जो फोकस है वो मास डिपोटेशन और इमिग्रेशन रिलेटेड चीज़ों के ऊपर है। नए नए बिल भी आ रहे हैं, नई नई चीज़ें भी इंट्रोड्यूस हो रही हैं। तो उस हवाले से 3 ऐसे फैसले हैं कि जो अब एक नए सर्वे और जो मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स हैं उनकी रिपोर्ट्स में उसका खुल के इजहार किया जा रहा है कि ये 3 ऐसे काम हैं कि जो ट्रंप के गैर मकबूल डिसीजंस में काउंट होते हैं। गैर मकबूल इसलिए कह रहा हूँ कि ये उनकी रिपोर्ट्स में, उनके सर्वेज में ये सामने आया है कि जब उन्होंने लोगों से राय ली, जब उन्होंने डेमोक्रेट से राय ली, जब उन्होंने रिपब्लिकन से राय ली, तो मुख्तलिफ लोगों की जो राय है उसका जो मजमुआ है उसके मुताबिक ये 3 ऐसे फैसले हैं कि जो सियासी तौर पर या जो लोगों में उसका जो एक इम्पैक्ट है वो कोई बहुत पॉजिटिव नहीं गया, वो कोई बहुत पॉपुलर डिसीजन नहीं काउंट हो रहे हैं। तो वन बाय वन ये तीनों डिसीजन मैं आपके सामने रख देता हूँ, और उसके बाद एक चीज़ जो अभी मास डिपोटेशन के आड़े आ रही है, जो बहुत रुकावट पैदा कर रही है, वो भी आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो पहले नंबर पर जिस चीज़ ने मास डिपोटेशन को जो थोड़ा बहुत धचका पहुंचाया है, हर्ट किया है, वो बेसिकली उनका वो फैसला था कि वो जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उसमें से जो बहुत ज़्यादा हार्डन क्रिमिनल्स हैं या जो ऐसे लोग हैं कि जिनका ट्रैक रिकॉर्ड कोई बहुत अच्छा नहीं है, उनको बजाय उनके मुल्कों को वापस भेजने के वो ग्वांतानो मोबे में उनको कैद करेंगे। ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट और बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीलॉग भी किया था, आप चाहें तो उसमें भी देख सकते हैं कि क्या तफसीलात हैं। लेकिन इस एक फ़ैसले से जो है वो काफ़ी लोगों का जहन जो है वो खटका, और काफ़ी सारे लोगों ने इसके ऊपर तनकीद की कि यार ठीक है, अगर एक बंदे को आप मुल्क बदर कर रहे हैं तो कम से कम आप उसे उसके मुल्क तो वापस भेज देना। ये तो ना करें कि उसको आप एक ऐसी फैसिलिटी में रख दें कि जो कभी टेररिस्ट के लिए इस्तेमाल होती थी, वो भी हार्ड कोर टेररिस्ट के जो बदनामे ज़माना होते थे और जिनके बारे में इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें सुनी जाती थी, फिर उनके साथ जो ट्रीटमेंट होता था वो भी जो है ग्वांतानो मोबे की बड़ी तल्ख यादें जो है वो मतलब उसको उभारता था और उसके बारे में याद दिलाता था। तो गो के जो है वो लोगों का एक बड़ी जो तादाद है वो मास डिपोटेशन को सपोर्ट करती है, लेकिन उनकी नज़र में लोगों को, तारकीन वतन को ग्वांतानो मोबे भेजने का मामला जो है, या जो अमल है, या जो डिसीजन है, वो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, वो इसको फुली सपोर्ट नहीं करते हैं। दूसरी जो चीज़ है वो इससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये बड़ा डायरेक्ट इशू है, बहुत बड़ा मसला है, ख़ासकर जो इंडियंस हैं उनके हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि जो हक़ शहरियत है, पैदाइशी हक़ शहरियत, बर्थ राइट सिटीज़नशिप जो है, उसके ऊपर लोगों को बहुत तशवीश है कि एक बच्चा अगर आज फरवरी में पैदा हो रहा है तो वो किस मुल्क का शहरी होगा? क्या वो अमेरिका का शहरी होगा? क्या वो हिंदुस्तान का होगा, पाकिस्तान का होगा, श्रीलंका का होगा, वेनेज़ुएला का होगा? वो किस मुल्क का शहरी होगा? अगर उसके पेरेंट्स बहुत पहले अपने मुल्क से शहरियत ख़त्म करके यहाँ पहुँच गए थे अमेरिका के अंदर, तो अब वो जो पैदा होने वाला बच्चा है जिसको 14th अमेंडमेंट के तहत जो है वो बर्थ राइट सिटीजनशिप मिलना चाहिए, वो किस मुल्क का शहरी होगा? उसके पास कौन से मुल्क के राइट्स होंगे? उसका क्या कसूर है कि जो आने वाला है? ये बहुत ज़्यादा सवाल और बहुत ज़्यादा डिस्कशन इस पॉइंट के ऊपर हो रही है, और बड़ी डिटेल स्टोरीज़ भी आ रही हैं इंडिविजुअल अकाउंट्स के साथ के
اب کوئی بچہ اگر کسی کا بالکل ڈیو ہے، ڈیلیوری ہونے والی ہے، تو وہ اس سوچ بچار میں ہے کہ اس کا کیا مستقبل ہوگا، ہم کیا کریں گے، یا یہ بچہ جو ہے آئندہ چل کے اس کے ساتھ کیا معاملات ہوں گے۔ اس میں ایک چیز بتانا ضروری ہے کہ ابھی فی الحال جو ہے وہ کورٹ نے ٹرمپ کا یہ جو ایگزیکٹو آرڈر تھا برتھ رائٹ سٹیزن شپ کے حوالے سے، اس کو روک دیا تھا، اس کے عمل درآمد کرنے سے روک دیا گیا تھا۔ تو یہ وہ دوسرا فیصلہ ہے کہ جس کے اوپر بہت تنقید ہو رہی ہے، جس کے اوپر بہت ڈسکشن ہو رہی ہے، جس کے اندر لوگوں کا پوائنٹ آف ویو بڑا کھل کے سامنے آ رہا ہے کہ یہ ایک ایسا فیصلہ ہے کہ جس سے بہت سارے انڈیویجول جو کئی سالوں سے امریکہ کے اندر رہ رہے ہیں، 10 سالوں سے رہ رہے ہیں، یا جنہوں نے بہت ٹائم لگا کر بڑا سوچ سمجھ کر فیملی پلاننگ کی تھی کہ ہم ایک کیریئر کی اس سٹیج پہ پہنچیں گے اور اس کے بعد ہم فیملی کو آگے بڑھائیں گے، اب وہ اس مشکل میں آ گئے ہیں کہ اب وہ فیملی تو بڑھا رہے ہیں لیکن اس کا مستقبل کیا ہوگا، اس بچے کی سٹیزن شپ کیا ہوگی۔ تو یہ ایک بڑا کنسرن ہے۔ تیسرا اور اہم جو ایشو ہے وہ جب ٹرمپ نے یہ الاؤ کیا کہ امیگریشن حکام یا جو بھی لا انفورسمنٹ آفیشلز ہیں وہ اسکولوں اور چرچز کے اوپر بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ پہلے تو ورک پلیس کے اوپر ریڈ ہوتا تھا، وہ کہیں فیلڈز میں آپ کو پکڑ لیتے تھے، کہیں گاڑیاں روک کے پکڑ لیتے تھے، گھروں میں ریڈز ہو رہے تھے، لیکن جب سے یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کہ آپ چرچز کے اوپر بھی جا کے ریڈ کر سکتے ہیں، اسکولوں کے اوپر بھی کر سکتے ہیں، تو اس سے بھی کافی کھلبلی مچی ہے۔ امریکہ کے اندر بہت سارے جو گروپس ہیں، جو ریلیجس گروپس ہیں، انہوں نے اس کے اوپر بڑا کھل کے جو ہے وہ اظہار بھی کیا اپنی جو رائے کا، اور انہوں نے اس معاملے کو کورٹس میں چیلنج بھی کر دیا ہے۔ دیکھتے ہیں اس کا کیا نتیجہ آتا ہے، لیکن یہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مذہبی آزادی کو اور مذہبی جذبات کو مجروح کرنے جیسا ہے، اور لوگوں کو خائف کرنے کے لیے یہ ایک لا جو ہے، یہ جو آپ کا فیصلہ ہے، سوری لا نہیں، یہ جو فیصلہ ہے اس سے لوگ خائف ہیں اور وہ چرچ آنے سے یا ریلیجس جو ایک ورشپ پلیس ہے اس کے اوپر آنے سے ڈر رہے ہیں۔ اب جو ایک اہم چیز کہ جو بہت بڑی رکاوٹ بن رہی ہے ماس ڈیپورٹیشن کیمپین کے اندر، وہ ہے پورے جو کیمپین کی کاسٹ ہے، یعنی کہ لاگت کیا ہے اس کی۔ جو لاگت ہے اس حوالے سے ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی کہ جو ابھی تک ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے آنے سے پہلے بجٹ تھا تمام اداروں کا، جو آئس ہے یا دیگر ادارے ہیں، ابھی بھی وہی بجٹ ہے، ابھی بھی اس کو انکریز نہیں کیا جا سکا۔ گو کہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی اس کے اندر جب کسی شخص کو ڈیپورٹ کیا جاتا تھا تو اس کی جو لاگت تھی وہ $10,500 تھی، اور اس میں گرفتاری، اس کو ڈیٹین کرنا اور اس کو کسی بھی پرواز کے ذریعے ملک بدر کرنا یہ شامل تھا۔ اس کے حوالے سے ایک اور جو انفارمیشن وہ یہ ہے کہ اس وقت جو انتظامیہ تھی اس کے پاس 106 فیسلٹی سینٹر تھے کہ جس میں وہ اس طرح کے لوگوں کو ڈیٹین کرتے، تو ان کی جو تعداد ہوتی تھی وہ 41,500 قیدیوں کو رکھنے کے لیے کافی تھی، اور اس کے اوپر فی قیدی، فی بستر جو ہے کاسٹ جو سالانہ تھی وہ $57,378 $57,378 تھی۔ اب اگر ٹرمپ کو اس کو آگے بڑھانا ہے، اس کو اور لے کے اوپر جانا ہے، اس کو مزید ایکسٹینڈ کرنا ہے، تو ان کو بجٹ چاہیے، ان کو پیسہ چاہیے، اور اس حوالے سے جو ان کے بارڈر سیکیورٹی چیف ہیں ٹام ہومن صاحب، ان کے حوالے سے یہ بات سامنے آئی ہے۔ جو سینٹ کی بجٹ کمیٹی کی چیئرمین ہیں لنڈسے گراہم، انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ پچھلے ہفتے جو لیجسلیشن کے حوالے سے چیزیں تھیں اور جو ماس ڈیپورٹیشن کے حوالے سے چیزیں تھیں، تو اس میں جو ٹام ہومن صاحب ہیں اور بجٹ ڈائریکٹر جو ہیں رسل ووڈ، انہوں نے جو قانون سازوں کی میٹنگ ہے اس کے اندر یہ اظہار کیا تھا کہ ہمیں مزید بجٹ دیا جائے تاکہ ہم اس کو سوئفٹلی آگے لے کر چلیں۔ تو بجٹ کا کنسٹرینٹ جو ہے وہ بہت میجر ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں بھی آپ دیکھیے گا بہت ڈینٹ ڈال سکتا ہے پوری ماس ڈیپورٹیشن کیمپین کو۔ آپ نے مجھے لائک، فالو اور سبسکرائب بھی کرنا ہے، اپنی قیمتی آراء کا بھی اظہار کرتے رہنا ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔